क्या आपने कभी सोचा है कि आपके बच्चे की मुसलसल कमज़ोरी और भूख ना लगने की असल वजह क्या हो सकती है? क्या आपने कभी गौर किया है कि आपका बच्चा या कोई करीबी रिश्तेदार बार-बार पेट दर्द की शिकायत कर रहा है? तहकीक बताती है कि पाकिस्तान में हर साल हज़ारों लोग पेट और आंतों के कीड़ों की वजह से बीमार होते हैं और अक्सर इसका बर वक्त इलाज नहीं हो पाता। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ घरेलू तरीके ऐसे हैं जो ना सिर्फ मौसर हैं बल्कि बिल्कुल महफूज हैं, जिनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये जानते हैं कि ये कीड़े कैसे पैदा होते हैं, इनकी अलामात क्या हैं और घर बैठे इनका इलाज कैसे किया जा सकता है। पेट और आंतों के कीड़ों की जो बुनियादी वजूहात हैं, उनमें गंदा पानी पीना और गैर सेहतमंद खुराक का इस्तेमाल करना शामिल है। खाने से पहले हाथ का ना धोना, गैर महफूज जो खाने होते हैं, खाने की अशिया हैं, उनका इस्तेमाल करना कीड़ों के फैलाव का सबब बनता है। इन कीड़ों की मौजूदगी की जो अलामात हैं, उससे आपको आगाह करते चलें। इससे पेट में दर्द का होना, वज़न में कमी का आना, भूख का ना लगना और जिस्मानी कमज़ोरी होना शामिल है। बाज़ औक़ात आपको बार-बार दस्त या कब्ज़ की शिकायत भी हो सकती है। ये कीड़े आपके जिस्म से जो ग़िज़ाई अज्जा हैं, उन्हें चोरी करते हैं, जिसकी वजह से आपकी सेहत मुतासिर हो जाती है। अब बात करते हैं कुछ घरेलू इलाज की, जिसका इस्तेमाल करते हुए आप इन प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। लहसुन, गार्लिक को कुदरती एंटीबायोटिक कहा जाता है। इसमें ऐसे अज्जा मौजूद होते हैं जो कि कीड़ों को ख़त्म करने में हेल्प करते हैं। रोज़ाना सुबह खाली पेट अगर लहसुन के 2 जवे चबा लिए जाएं तो इससे पेट के कीड़ों का खात्मा होता है। आप चाहें तो लहसुन को पानी के साथ भी निगल सकते हैं, लेकिन याद रखें कि इसे कच्चा खाना ज़्यादा मौसर होता है। इससे न सिर्फ कीड़ों का खात्मा होता है बल्कि जिस्मानी कुव्वत मुदाफ़त भी बढ़ती है। लहसुन को सदियों से जरासीम और पैरासाइट्स के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद बात करते हैं लौंग, क्लोव्स की। ये भी बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। लौंग में मौजूद फ़िनोल नामी जो कंपाउंड होता है, वो पेट के कीड़ों को मारने में मदद करता है। रोज़ाना लौंग की चाय पीने से आपकी आंतों को ये साफ़ करती है और ये चाय बनाने के लिए आपको 2 लौंग ले लीजिए, उसे 1 गिलास पानी में या 1 कप पानी में अच्छी तरह से उबाल कर छान लें और खाली पेट ही आपको इसे पीना होगा। इसको आप रोज़ाना इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे निज़ामे हाज़मा भी बेहतर बनाया जा सकता है। इसके बाद बात करते हैं पम्पकिन सीड, कद्दू के बीज। कद्दू के बीज एक कुदरती पैरासिटिक दवा के तौर पे काम करते हैं। इनमें मौजूद कंपाउंड कीड़ों को मफलूज कर देते हैं, जिससे वो आंतों से बाहर निकल आते हैं। रोज़ाना 1 चम्मच कद्दू के बीज खाने से न सिर्फ कीड़ों का खात्मा होता है बल्कि ये निज़ामे हाज़मा को बेहतर भी बनाते हैं। अब बात करते हैं पपीते के बीज, पपाया सीड। ये भी बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। पपीता ख़ास तौर पर कीड़ों के इलाज के लिए बहुत ही मुफीद है। इसके बीजों को पीसकर अगर शहद में मिलाकर खाने से कीड़ों का जल्द खात्मा हो सकता है। रोज़ाना सुबह खाली पेट 1 चम्मच पपीते के बीज इसका पाउडर बनाकर शहद के साथ मिक्स करके इसको आप लाज़मी लीजिए। इससे आपको वाज़ह फ़र्क महसूस होगा और आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं। पपीते के बीज कुदरती एंजाइम्स पर मुश्तमिल होते हैं जो कि कीड़ों को ख़त्म करने में हेल्प करते हैं। अब बात करते हैं नीम लीव्स, नीम के पत्तों की। नीम के पत्तों में मौजूद कुदरती अज्जा पेट के कीड़ों के खिलाफ काम करते हैं। नीम की जो चाय है उसको बनाने के लिए आपको इसके चंद पत्ते लेने होंगे, उसे पानी में उबाल लीजिए और रोज़ाना खाली पेट इसका इस्तेमाल करें। ये ना सिर्फ कीड़ों को कम करता है, कीड़ों को ख़त्म करेगा, बल्कि जिस्म से जहरीले मवाद को भी ये चाय बाहर निकालती है। नीम के पत्ते अपने एंटीबैक्टीरियल और एंटी पैरासाइट खवास के लिए बहुत ही मशहूर है। नीम के पत्तों का जोशांदा बनाइए, इसके पीने से पेट के कीड़े जल्द ख़त्म हो जाते हैं। एहतियाती तदाबीर की अगर बात की जाए तो इन इलाजों के साथ साथ आपको सफाई का बहुत ख्याल रखना है। खाने से पहले और बाद में हाथ का धोना बहुत ज़रूरी है। साफ़ पानी पीना है और खाने की अशिया को ढाँप कर रखें। आप इन कीड़ों से महफूज रह सकते हैं।
یہ آسان اور مؤثر گھریلو علاج جو آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، یہ آپ اور آپ کے خاندان کو صحت مند رکھنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ آپ ان نسخوں کو ضرور آزمائیے اور صحت مند زندگی کا لطف اٹھائیں۔ یاد رکھیے، آپ اس میں سے کوئی بھی ایک ریمیڈی، ایک نسخہ استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے سبھی نسخوں کو اکٹھا استعمال نہیں کرنا۔ انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ آپ کو کسی قسم کی کوئی دوا کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ اس کے علاوہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں انار کے چھلکے، یہ بھی بہت ہی فائدہ مند چیز ہے۔ انار کے چھلکوں کو اگر آپ پانی میں ابال کر پھر اسے چھان لیتے ہیں اور اس پانی کو دن میں ایک بار پی لیتے ہیں تو اس سے نہ صرف کیڑوں کا خاتمہ ہوتا ہے بلکہ جسم سے زہریلے مواد بھی نکلتے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں دہی، یوگرٹ پرو بایوٹکس خصوصیات کے حامل ہوتی ہے جو آنتوں کو صحت مند بناتی ہے۔ آنتوں کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ دہی میں کالے نمک کی ایک چٹکی اگر آپ ملا کر روزانہ کھاتے ہیں تو اس سے کیڑوں کی جو نشو نما ہوتی ہے وہ رک جاتی ہے۔ دہی معدے کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ یہ معدے کو مفید جو بیکٹیریا ہے وہ فراہم کرتی ہے اور یہ کیڑوں کو مارتی ہے۔ کوکونٹ آئل، ناریل کا تیل قدرتی طور پہ اینٹی پیراسائٹک ہے۔ روزانہ صبح خالی پیٹ 1 چمچ ناریل کا تیل پینے سے کیڑے ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ نہ صرف کیڑوں کو ختم کرتا ہے بلکہ نظام ہاضمہ کو بھی بہتر بناتا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں ہینگ، جی ہاں، ہینگ میں اینٹی بیکٹیریل خصوصیات پائی جاتی ہیں جو پیٹ کے کیڑوں کو مارنے میں ہیلپ کرتی ہیں۔ ایک چٹکی ہینگ کو اگر آپ نیم گرم پانی میں ملا کر روزانہ صبح خالی پیٹ پیتے ہیں تو اس سے کیڑوں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ گاجر میں موجود فائبر آنتوں کو صاف کرنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ روزانہ صبح خالی پیٹ کچی گاجر کھانے سے کیڑے مر جاتے ہیں اور نظام ہاضمہ بھی بہتر ہو جاتا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیجیے گا۔ انم ہوم ریمیڈی وزٹ کریں۔ اگر آپ کو اچھا لگے، انفارمیٹیو لگے تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن کو دبا لیجیے گا۔ اس سے آپ کو ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی کیوری ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ آخر میں آپ کو بتاتی چلوں، لہسن عام طور پہ یہ بچوں کے لیے محفوظ ہوتا ہے، لیکن بہت چھوٹے بچوں کو خالی پیٹ کچا لہسن دینا مناسب نہیں ہے کیونکہ یہ ان کے معدے میں جلن پیدا کر سکتا ہے۔ لہسن کو کھانے میں شامل کر کے یا آپ تھوڑی مقدار میں استعمال کرا سکتے ہیں۔ لونگ کی بات کی جائے تو یہ بچوں کے لیے محفوظ ہے، لیکن اس کی چائے بچوں کو دینے سے پہلے مقدار کا خاص خیال رکھیے۔ بہت زیادہ لونگ کی مقدار بچوں کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ کدو کے بیج بچوں کے لیے محفوظ ہیں اور غذائیت سے بھرپور بھی ہوتے ہیں۔ بچوں کو تھوڑی مقدار میں بیج دینا بہتر ہے، خاص طور پر اگر وہ پہلی بار استعمال کر رہے ہوں۔ پپیتا اور اس کے بیج کی بات کی جائے تو یہ بھی بچوں کے لیے محفوظ ہے، لیکن پپیتے کے بیجوں کو بچوں کو دینے سے احتیاط کریں کیونکہ یہ ذائقے میں کڑوے ہوتے ہیں اور بڑی مقدار میں نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ صرف پپیتا دیں۔ نیم کے پتے بہت چھوٹے بچوں کے لیے مناسب نہیں ہیں۔ بڑے بچوں کو بھی نیم کی چائے یا اس کا استعمال ڈاکٹر سے مشورے کے بغیر بالکل مت دیجیے۔ انار کے چھلکے کی چائے چھوٹے بچوں کو بالکل نہ دیں، یہ صرف بڑے بچوں کے لیے ہی مناسب ہے اور وہ بھی بہت کم مقدار میں۔ دہی بچوں کے لیے بالکل محفوظ ہے اور ہاضمے کے لیے تو بہت ہی فائدہ مند ہے۔ بچوں کو روزانہ دہی دینا ان کی صحت کے لیے اچھا ہے۔ ناریل کا تیل عام طور پہ بچوں کے لیے محفوظ ہوتا ہے، لیکن اسے کم مقدار میں استعمال کرائیں، خاص طور پر اگر بچہ پہلی بار استعمال کر رہا ہو۔ اس کے علاوہ ہینگ کی بات کی جائے تو چھوٹے بچوں کے لیے بالکل بھی مناسب نہیں ہے، بڑے بچوں کو بہت ہی کم مقدار میں آپ دے سکتے ہیں۔ گاجر بچوں کے لیے بالکل محفوظ ہے اور انہیں غذائیت فراہم کرتی ہے۔ کچی یا پکی ہوئی گاجر دونوں ہی بچوں کو دی جا سکتی ہیں۔ ہر بچے کی صحت اور ہاضمے کی جو حالت ہے مختلف ہوتی ہے، لہٰذا کسی بھی گھریلو علاج کو بچوں کے لیے استعمال کرنے سے پہلے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کیجیے، خاص طور پر اگر بچہ چھوٹا ہے یا پہلے سے کسی طبی حالت کا شکار ہے۔